बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। यादों के दरीचे में आज का प्रोग्राम हम लेकर हाजिर हुए हैं। आज दरअसल आज उस्ताद का आलमी दिन मनाया जा रहा है और सुबह से जो पाकिस्तान के टेलीविजन हैं उनके ऊपर मुख्तलिफ प्रोग्राम्स इस हवाले से चल रहे हैं। याद लाजमी हमने भी वो देखने के बाद अपने असातिज़ा को याद किया, जिसमें प्राइमरी स्कूल से लेकर हाई स्कूल और फिर कॉलेज तमाम असातिज़ा जो हैं वो आज हमें याद आता रहे। वो ऐसी शख्सियात थीं जिनको हम हमेशा याद रखते हैं। इसके लिए किसी मखसूस दिन की ज़रूरत नहीं। जो कनात पसंद और हमदर्द असातिज़ा हमें मिले अपनी ज़िंदगी के अंदर, वो हर वक्त आंखों के सामने रहते, उनके लिए दुआओं की भी जो है तौफीक मिलती है। लेकिन जो असातिज़ा अभी हाल ही में फौत हुए हैं, जिनका गम अभी ताज़ा है, मैंने सोचा कि चलें, कुछ दिनों से मैं इस कोशिश में तो था कि उनके हवाले से प्रोग्राम करें, लेकिन लोग इकट्ठे नहीं हो रहे थे, डेट नहीं मिल रही थी। ये लोगों को मैं चाहता था प्रोग्राम में शामिल हों, तो इस लिहाज से आज मैंने कहा असातिज़ा का दिन है तो चले जो हम मुयस्सर हैं उन्हीं के साथ आज मोहतरम फाजिल मोहतरम प्रवाई साहब को जो है वो याद कर लेते हैं। उसके साथ शेख खान साहब हैं, उन्हीं का भी इंतकाल को ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा, और ये असातिज़ा जो असातिज़ा की रहे या और आज उस्तादों का आलमी दिन है, उस हवाले से हम याद करने में कोई हर्ज नहीं है, उनका जिक्र करने में कोई हर्ज नहीं। बहरहाल मैं आप हजरात को ममनून हूँ कि शॉर्ट नोटिस पर दाऊद ताहिर साहब ने, सफ़ी रहमा साहब ने, डॉक्टर अब्दुल करीम खालिद साहब ने, अपने शफी साहब ने और मुबारक आबिद साहब ने हमें भरी थी। और हम मुमकिन है मुबारक आबिद साहब का भी फ़ोन भी आया था कि वो कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वो हैं इस वक्त पाकिस्तान में, ऐसे कि मुझे शामिल होने में दिक्कत हो रही है। उम्मीद है थोड़ी देर तक वो भी आ जाएंगे। तो हम आज प्रवाई साहब को है याद कर लें। प्रवाई साहब का तारफ की जरूरत नहीं, आप सब जानते हैं कि भाई प्रवाई साहब जो है वो 28 सितंबर रोज जुमेरात को टोरंटो में उनकी वफात हुई, और आपकी पैदाइश जो है वो 20 अक्टूबर 1936 की है, और इस एतबार से आपने 87 साल की उम्र पाई। 1960 में एमए जो है वो किया, और यूनिवर्सिटी ओरिएंटल कॉलेज लाहौर से जो है आपने ये एमए मास्टर किया था, और 1960 में ही आपने सिलसिला तदरीस शुरू कर दिया था। गवर्नमेंट कॉलेज मुजफ्फरगढ़ से आपकी पहली अपॉइंटमेंट थी, और ये सिलसिला जो है 1991 तक चलता रहा, और गवर्नमेंट कॉलेज फैसलाबाद से आप पर जाकर ये खत्म हुआ। इस दौरान आप 2 दफ़ा 75 से 79 तक ओसाका यूनिवर्सिटी और फॉरेन स्टडी जापान में भी रहे। 1991 से 2001 तक उमसारा यूनिवर्सिटी जो है स्वीडन की, उसके शोबा उर्दू से मुंसलिक रहे। आपकी पहली किताब 1964 में जिक्र उर्दू के उन्वान से आई। 16 से जायद किताब के आप मुसन्निफ थे। समान उम्रियों का तजिया करके आपने शाया करना शुरू किया, और इस हिसाब से 3 किताबें जो है अपने पसीने के इस्तेमाल से शाया की। ये तो उनका एक तारफ सिर्फ रिकॉर्ड में लाने के लिए, वरना आप सब हजरात जानते हैं। प्रवास ने मुबारक आबिद साहब आगे हैं जी। 18 मार्च 2012 को बाल्टीमोर में एक फंक्शन हुआ था, जो यूएसए की जो तंजीम है, ये कॉलेज ओल्ड बॉयज की, उन्होंने प्रवाई साहब को मदऊ किया था। वहां पर तमाम दोस्त, बहुत सारे दोस्त इकट्ठे हुए, और उनमें एक हस्ती थी शख्सियत, वो इम्तियाज अहमद राजी की साहब की भी थी, जो वहाँ तशरीफ ले गए, और उन्होंने एक मारकतुल हरा मज़मून उस वक्त वहाँ पढ़ा था। इस वक्त प्रवाई साहब को याद करते बजाय कि मैं प्रवाई साहब का तारुफ पेश करूं, मैं उन्हीं के चंद अल्फाज जो है वो आपको पढ़ के सुना देता हूँ रिकॉर्ड की खातिर। वो लिखते हैं, जब दाखिल हुए तो मोहतरम प्रवाई साहब अपनी मखसूस मुस्कुराहट और वज़ाकता के साथ अपने चंद अजीजों की मैयत में दरे महफिल बराजमान थे। बाकी अहबाब हस्ब मामूल एक आध घंटे की मुसाफत पर थे। अजीब बात है, पाकिस्तानी रिवायात के बावजूद आपको हमेशा वक्त का पाबंद और वज़ेदारी का नमूना पाया। जब भी आपको देखा
एक अनजानी कशिश वाले मर्दाना हुस्न और वजाहत का एहसास हुआ। यूं यूं ये वजाहत बुजुर्गाना होती गई, इसकी नफासत और ताबिंदगी निखरती चली गई। भाई साहब को अल्लाह ताला के फजल से खुदादाद, याददाश्त और फसाहत और बलागत का मलका हासिल है। किसी भी वकूए या मंजर की नक्शा कशी कि वो जिस दकीक अरकरेजी और बारीकबीनी से करते हैं, वो इसे एक जीता जागता किरदार बना देती है। यूं लगता है कि हम इस मंजर से फी जाते ही गुजर रहे हैं। ये मंजर कशी इन मसाइद हालात को ही हो जिसमें तालीम इस्लाम का अजीम इदारा परवान चढ़ा, या इस कम नजरी, तासुब और दरीदा दहनी की हो जिसमें इसे उजाड़ दिया गया। असातिज़ा की बेपाया मोहब्बतें हों या तलबा की बेमसल वफ़ाएं, मुनसनीन के अनगिनत इगराते हों या मददगार कारकुनों की बेलौस खिदमतें, परवाज़ी साहब का हुस्न बयान हर एक की कम हक कासी करता है। ताहम आपके बयान का एक मोतबदा हिस्सा इस इदारे की रूह रवां बानी मुबानी इस वजूद पाक के बबरकत तस्करे से मुरस्सा था, जिसका अंग अंग गोया इसी के लिए वक्फ था। कॉलेज के दरो दीवार रोग रेशे में हकीकतन इसी का खून दौड़ रहा था। हर तस्वीर में इसी अक्स, जालिये में इसी का जलवा पिन्हा था। यूं लगता है कि इसका खबीर ही तालीम इस्लाम कॉलेज से उठा और इसी में फरार हो गया। रवाई साहब अपने मखसूस अंदाज में आकाओं की शफकतों और गुलामों की वफाओं की दास्तान बयान कर रहे थे। कभी हजूर की इनायतों के किस्से, कभी शादी और शमून की बेतकल्फियों के तस्करे। मैं सोच की और ही वादियों में खोया हुआ था कि ये शख्स जो दूसरों की दास्तानें सुना सुना कर एक हसीन तारीख को जिंदा रखे हुए है, उमंगों और वलवलों के नए बाब खोले हुए है, जिसके दम से हम रिवायात की लड़ी को थामे हुए इस अजीम हस्ती से वाबस्ता हैं, जो हमारे रोशन मुस्तकबिल की जामिन और अमीन है। वो खुद किस कदर लायक अजमत वो खुद किस कदर लायक अजमत और एहतराम के काबिल है। ये थे इम्तियाज साहब, जो अब इस दुनिया में नहीं रहे, और जिसके बारे में लिखा और परवाइज साहब, वो भी दुनिया में नहीं रहे, और उन्हीं की याद में आज हम इकट्ठे हुए हैं। अब बात का आगाज करते हैं, शुरू करते हैं दाऊद ताहिर साहब से। या दाऊद ताहिर साहब मेरे ख्याल सीनियर है हमें सबसे। जी दाऊद ताहिर साहब, जी आपसे मैंने कहा बात का आगाज करें या। जी, बहुत शुक्रिया इरफान साहब। आपने आज का दिन परवेज परवाजी साहब को याद करने के लिए वक्फ किया। ये मैं समझता हूँ हमारा फर्ज था, खास तौर पे इस वजह से भी कि चंद रोज पहले उनकी वफात हुई है। तो उनकी याद को ताज़ा रखना, उनके शागिर्दों की हैसियत से या उनके दोस्तों की हैसियत से, ये हमारे लिए ज़रूरी है। और मैं समझता हूँ कि जो तरीका उसका आपने तलाश किया बड़ा मुस्तासन है। तो मैं अर्ज करूँगा कि परवाजी साहब से मेरा तारुफ उस जमाने से है जब मैं स्कूल में भी दाखिल ना हुआ था। किस्सा ये है कि जब रब्बा नया आबाद होना शुरू हुआ और हम लोग लाहौर से यहाँ शिफ्ट हुए, तो दैट वाज द ईयर 1949। अंजुमन ने कुछ क्वार्टर्स बनाए थे जिनको हम बाद में कच्चे क्वार्टर्स कहते रहे। तो कच्चे क्वार्टर्स दो तीन चार गलियों में थे। जिस गली में हमारी रिहाइश थी उसी गली में दो या तीन क्वार्टर्स छोड़कर परवाजी साहब के वालिद बुजुर्गवार अहमद खान नसीम रहा करते थे। मैं बहुत छोटा था और ज़ाहिर है परवाजी साहब उम्र में मुझसे बड़े थे, तो उस लिहाज से मैं किसी दोस्ती का दावा नहीं करता। लेकिन ये कि जान पहचान थी हमारी। उस जमाने में मैं एक बार तिनियोट गया अपने अब्बा जी के हमरा।
تو وहाँ हमारे चचा इब्राहिम नासिर होते थे, और हमारी दादी भी उन दिनों जिंदा थी, वहीं होती थी। तो मैं छोटा था, उनके यहाँ खरगोश मैंने देखा एक, तो जिद कर बैठा कि ये खरगोश साथ लेके जाना है। उन्होंने कहा ठीक है ले जाएं, तो एक थैले में उसको डाला गया, लंबी बात है। तो मैं उसे रवा ले आया ट्रेन पे बैठ के या बिठा के। अब उसे रखना कहाँ है कुछ समझ ना आई। हमारे घर में एक छोटी सी तंदूरी होती थी, उस जमाने में हर घर में ही तकरीबन तंदूरी का रिवाज था। तो वो रात मैंने तंदूरी गर्म नहीं हुई थी तो उसके अंदर उसको डाल दिया, ऊपर ढकना दे दिया। और वो जो तंदूरी में हवा के दाखिले के लिए एक रास्ता बनाया जाता है, उस पे कोई ईंट रखना या उसको ढकना भूल गया। वो बिल्ली ताक में थी, उसने वहां से घुस के खरगोश पकड़ लिया और उसको ले गई खाने के लिए। अब ये मेरा मफरूजा है कि वो उसको लेके अहमद खान नसीम के घर की दीवार पर जा बैठी। लेकिन अभी उसने खरगोश का तिया पांचा नहीं किया था कि परवाई साहब। आवाज बंद हो गई आपकी। तो वो जख्मी हालत में खरगोश को लेके हमारे घर आ गए। दरवाजा खटखटाया, मैंने ही खोला। परवाई साहब बाहर खड़े थे, हाथ में वो जख्मी खरगोश था। काफी उसकी बुरी हालत थी खरगोश की, लेकिन बहरहाल जिंदा था उस वक्त। तो उन्होंने कहा ये तुम्हारा खरगोश है और ये इस तरह इधर बिल्ली ले आई थी, तो जख्मी तो है लेकिन मैंने कहा तुम्हें पहुंचा दूं। मैंने अपनी उम्र के मुताबिक अपनी तरफ से एक बड़ा सही फैसला किया। पटसन की एक बोरी थी, उसको दोहरा किया, आधा हिस्सा नीचे आया, दरमियान में खरगोश को रखा और बाकी आधा हिस्सा ऊपर दे दिया उसके। मेरा ख्याल था कि आराम और सुकून से इसकी सेहत ठीक हो जाएगी, जख्म भी ठीक हो जाएगा और ये बच जाएगा। लेकिन कुछ वक्त के बाद वो खरगोश बेचारा मर गया। तो ये कह सकते हैं आप कि परवाई साहब के साथ मेरा पहला तारुफ था। तारुफ तो पहले से था, लेकिन ये मुझे वाकया उस दौर का याद आ रहा है। उसके बाद हम स्कूल में जब थे, ये गालिबन 8वीं में मैं था, और ये बात होगी 58 की। तो इन्होंने मैट्रिक का इम्तिहान देने के बाद टीआई स्कूल में बतौर उस्ताद कुछ अर्सा काम किया। मुझे भी पढ़ाते रहे, यानी हमें भी पढ़ाते रहे। बहुत उस जमाने की कोई याद मेरे जहन में नहीं है, लेकिन जब हम कॉलेज में आए, कॉलेज में पहला साल था हमारा, उर्दू लाजमी था, और परवाइज साहब एमए करके आए थे, एंड दैट वाज हिज फर्स्ट ईयर इन द कॉलेज। कुछ सोचने समझने का अंदाज भी बदल गया था इन सालों में हमारा। परवाइज साहब का लेक्चर वाकई, ये बहुत से शागिर्दों ने उनके लिखा है, इनकी वफात पे भी, उससे पहले भी। उन अल्फाज को शायद दोहराने की जरूरत नहीं है। खुलासा ये है कि बहुत दिलचस्प होता था और जी चाहता था कि उस लेक्चर को सुना जाए। सुनने वाले जो हैं वो बड़े उसमें पंजाबी में जिसको कहते हैं ना गर्क हो जाना, उर्दू में शायद, या पंजाबी मैंने कह दिया है, तो उसमें गर्क हो जाते थे। इस तरह इन्हमाक से सुनते थे कि इंसान हैरान रह जाता था। मुझे नहीं याद कि कॉलेज में कोई और लेक्चरर इस अंदाज में लेक्चर दे सकता होता। हर एक का अपना अपना तरीका था, अच्छे अंदाज से। चौधरी मोहम्मद अली साहब का मैं बड़ा मुतरिफ हूँ, मैंने उनकी तारीफ भी की है अपनी किताबों में, बल्कि उन पे एक किताब लिखवाई। ये बात नहीं, किसी के साथ मुकाबला में नहीं कर रहा, लेकिन इनका लेक्चर बड़ा दिलचस्प होता था। 1964 में मेरे अब्बा जी, मैं कहता था, उनका इंतकाल हुआ। और वो जमाना और था, रब्बा का माहौल भी और था।
بہت لوگ تدفین تک موجود رہے بہشتی مقبرے میں، پروائز صاحب بھی موجود تھے۔ تو وہاں وہ جو آخری ایک دیدار ہوتا ہے چہرے کا جانے والے کا، اس کے لیے وہ صندوق کا ڈھکنا کھول دیا جو جی غمگین آواز اور رو رہا تھا۔ پروائز صاحب نے قریب کھڑے تھے، اور بھی بہت لوگ تھے، عزیز بھی ہوں گے، بزرگ بھی ہوں گے، کسی کو یہ خیال نہیں آیا۔ پروائز صاحب نے مجھے اپنے سینے کے ساتھ چمٹا لیا، اور جتنی دیر اس کے بعد تدفین مکمل نہیں ہوئی، مجھے اپنے سینے سے ہٹایا نہیں۔ یہ میں آج اتفاق کی بات ہے، آج ابا جی کی 59th ڈیتھ اینیورسری ہے، یعنی آج ان کی تدفین ہوئی تھی 59 سال پہلے۔ تو یہ 59 سال گزر گئے، لیکن مجھے پروائز صاحب وہ بھی فوت ہو گئے، لیکن ان کی یہ شفقت جو ہے مجھے یاد ہے اور یاد رہے گی۔ عرفان صاحب باتیں اور بہت سی ہیں، لیکن میرا خیال ہے بہت سے اور حضرات موجود ہیں، تو وہ کچھ بات کر لیں، پھر اگر موقع ہوا تو میں کچھ اور عرض کر دوں گا، ٹھیک ہے، کیونکہ مہمان دور دور سے تشریف لائے ہوئے ہیں اور اس پروگرام میں شمولیت کے لیے آئے ہیں۔ جزاک اللہ، تھینک یو۔ آواز بند ہو جاتی ہے آپ کی۔ تو آپ کو موقع دیجیے، اس کے بعد ٹھیک اگر ٹھیک، دوبارہ جزاک اللہ، دوبارہ تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ جی۔ آفاق صاحب تصویریں دکھا دیں، میں چاہتا ہوں تصویریں بھی ریکارڈ کا حصہ بن جائیں یوٹیوب میں۔ یہ جی پروائز صاحب کی تصویر ہے عبد الکریم خالد صاحب کے ساتھ اور نسیم مہدی صاحب کے ساتھ۔ کب کی ہے یہ عبد الکریم خالد صاحب ہی بتا سکتے ہیں۔ جی یہ 2012 کی 2008 کی ہے، 2008 کی۔ یہ بھی 2008 کی۔ یہ بیچ میں خاتون کون ہے؟ کوئی ادیب ادیبہ ہے؟ یہ ہمارا ایک یہاں سے ڈیلیگیشن گیا تھا ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، جی جی، تو یہ کالج کی یہ پروفیسر تھی خاتون۔ اچھا اچھا۔ یہ ہادی صاحب بھی اس میں، حضرت اللہ ہادی صاحب شاید جی ہے نا؟ جی ہاں جی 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 ہادی صاحب۔ کوئی ڈیلیگیشن ہے یہ تو لئی یہ بھی ڈیلیگیشن کے افراد ہیں جی، لئی خورشید صاحب ہیں، صاحب ہے۔ یہ کلیم صاحب ہیں، یہ طارق صاحب یہ ڈیلیگیشن کے ممبر تھے، اور احسن صاحب۔ اچھا ٹھیک۔ یہ ہم جب جلسے پہ گئے تھے گولڈن جوبلی کے، خلافت جوبلی کے، تو اس میں مبارک عابد صاحب تشریف رکھتے ہیں، خاکسار ہے قاضی صاحب، اور عبد الکریم قدسی صاحب۔ یہ لندن کی تصویر ہے؟ جی لندن، یہ بھی جلسہ گاہ کی ہے تصویر۔ اچھا، اس میں جمیل الرحمان رفیق بھی ہے اور نہیں نہیں، یہ جمیل الرحمان جمیل، ہاں جمیل الرحمان جمیل، ہاں ہاں جی ہاں جی، رفیق جمیل الرحمان جمیل ساتھ وہ اور اعزاز رسول ہیں اعزاز رسول ہے باسکٹ بال کے، ہاں جی، اور باری تو ملک ہے۔ عبد الباری ملک صاحب ہیں، عابد صاحب تشریف رکھتے ہیں، اور عبد الکریم قدسی صاحب۔ جی یہ وہاں مسی ساگا میں پرواری صاحب نے شفقت فرمائی، کھانے پہ مجھے بلایا۔ تو لیکچر کی تصویر، یہ سفیر اللہ علامہ صاحب بتا سکتے ہیں کس موقع کی ہے؟ شاید ملنے گئے ہیں۔ جی بہت پرانی تصویر ہے، 2005 کی۔ تو ایک دو دوستوں کے ساتھ ان پروائز صاحب کے گھر ملنے گئے تھے، تو وہاں کیا۔ یہ بھی وہی اسی موقع کی۔ یہ ایک دوست جی، یہ پروائز صاحب کے ساتھ ہیں، وہ خالد سعید صاحب ہیں، وہ کینیڈا میں ہوتے ہیں۔ جو سامنے ہیں وہ احمد جان نیازی صاحب ہمارے دوست ہیں، وہ بھی اچھا اچھا، کینیڈا۔ ہاں روا کے تو، واہ ڈاکٹر سبی صاحب، ماشاء اللہ۔ یہ تصویر 2016 میں ایک مشاعرہ ہم نے کروایا تھا جی اپنے ٹی اے کالج، ٹی اے الومنائی کی طرف سے، اور پروائز صاحب کو چیف گیسٹ کے طور پہ بلایا تھا۔ اچھا، واہ، یادیں ہیں، یادیں ہیں ایسی۔
ये शायद कोई मुशायरा, ये भी ये वही मुशायरा है जी, वाहिद साहब बैठे हैं। कॉलेज असल बनाए वैसे। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया आफाक साहब तस्वीरें दिखाने का, माशाल्लाह। ठीक है जी, बात आगे लेके चलते हैं। अब किसको मौका दिया जाए, ये कौन सा, कोई जल्दी जाने वाला तो नहीं जिसने किसी वजह से जल्दी जाना हो, या पहले हम उसको मौका दे दें? नहीं तो मुबारक हाफिज साहब के पास चलते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मैं परवानी साहब को 4 हैसियतों से याद रखूंगा इंशाल्लाह। पहली बात तो ये, मेरे उस्ताद थे, मैंने फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर उनसे पढ़ा क्या उन्होंने हमें इस तरह पढ़ाया कि जो जिंदगी भर नहीं भूल सकती। उनकी क्लास में सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ एफए वाले लड़के पढ़ रहे थे, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाले, बल्कि फोर्थ ईयर वाले भी आए होते थे, थर्ड ईयर वाले भी आ जाते थे। वो एमए अरबी के स्टूडेंट भी मैंने देखे बैठे हुए, तो वो आए, मैं परवारी साहब का लेक्चर सुन रहे हैं, इसलिए कि दिलचस्पी थी, उनमें कशिश थी, और वो आदमी को उस तरफ ले जाते थे जहां पे आदमी उनके लहन में समझ लें और उनके अंदाज में डूब जाता था। और इस हैसियत से वो एक उस्ताद के तदरीस के अमल को पूरा करते थे कि जिसमें किरदार साजी भी साथ साथ होती थी। एक तो ये पढ़ाई का तो सब जिक्र करेंगे, दूसरी बात ये है कि वो बज़्म उर्दू के सदर भी थे, समझ ले सदर नहीं थे बल्कि वो इंचार्ज थे। मैं और मेरा ख्याल आप भी उसके सेक्रेटरी रहे हैं किसी जमाने में। मैं उस सदर भी रहा, नायब सदर भी रहा और सेक्रेटरी भी रहा। मुख्तलिफ क्लासों में मैं मुख्तलिफ जो चीजें करता रहा। परवाजी साहब की ये खूबी थी कि वो एक काम जो मुकम्मल समझ लें कि वो हर काम को खत्म करते यकीन रखते थे, और मुकम्मल तौर पर उसको परफेक्शनिस्ट जो बंदा कहा जा सकता है वो परवाजी साहब थे। तो मतलब कोई ड्रामा हो रहा है, कोई मुशायरा हो रहा है, कोई डिबेट हो रही है, कोई भी सिलसिला हो रहा है, परवाजी साहब उसकी रिहर्सल कराते थे। पहले एक हफ्ता रिहर्सल होती थी, और उसके बाद हमें यह पता चला कि इस तरीके से मुशायरा होता है, इस तरीके से करना, बल्कि हमें फिक्रे तक वो दुरुस्त कराते थे कि ये तुमने कहते अब ये फकीर अपनी रागनी अलापता है। मुझे याद है सदर कहते हुए आखिर में वो कहते थे आपने ये कहना है, और आखिर में मीर का शेर भी पढ़ना है कि अब तो जाते हैं बुतकदे से मीर, फिर मिलेंगे अगर खुदा लाया। मतलब ये कि मुकम्मल तौर पे किसी भी जो तकरीब है उसकी मुकम्मल तैयारी जो है वो इस हैसियत से कराते थे। फिर ये कि वो निगरान अलमनार के, और अलमनार में जो चीज भी छपनी है परवारी साहब ने एक एक लफ्ज देखना उसका। यहाँ भी उनकी जामियत जो थी वो मुकम्मल सूरत में नजर आती थी। और अगर मैं सारा रिसाला बजाते खुद एक पहले मुकम्मल कर लेते थे, फिर कहते थे इसको देखो और ये जो है इसको मुकम्मल करके मेरे पास ले आओ। फिर ये कि मेरे साथ कातब के घर तक जाते रहे कि कातब के घर जाएंगे, फिर ये देखेंगे उसके कि ये उसने कैसे लिखना था, उस तरह लिखा है जिस तरह मैं चाहता था, और जिस तरह मजमून को आखिरी हिस्सा वहां फलां सफ़े पे लेके जाना, वहां पे जाना। तो वो मुकम्मल तौर पे हर काम जो भी मैंने देखा परवाजी साहब मुकम्मल करते थे, और उसको मुकम्मल इसलिए करते थे कि उनकी नजर में एक मायार होता था, एक आदर्श होता था कि ये चीज इस तरह की होनी चाहिए, और उसके बगैर वो चीज मुकम्मल नहीं होगी। अगर वो उस तरह नहीं होती तो परवाजी साहब कहते दोबारा लिखें, सह बारह लिखे, और उस तरह कातब को मजबूर करते थे कि ये इस तरह से लिखे, और उस तरह से वो लिखता था। तो उस तरह बाकी जो काम है वो जिनमें भी उन्होंने हिस्सा लिया, मुकम्मल तौर पे अपनी जो थी छाप उसमें मुकम्मल लगा दी, और वो छाप अपने शागिर्दों को भी बताई कि इस तरीके से करना है, क्या ड्रामा करना है तो इस तरीके से करना है। वो फरतुल्लाह बेग का मुझे याद है, वो आखिरी मुशायरा जो है दिल्ली का आखिरी यादगार मुशायरा, उस पर ड्रामा किया था उन्होंने, मुझे भी मुस्तफी बनाया था, मुझे याद है जहां तक। मुनव्वर अनीस था और बहुत से थे जिनको मुकम्मल उन्होंने किरदार दिया, और फिर बताया कि इस तरीके से आपने बैठना है, इस तरीके से उठना है, और इस मौके पर ये कहना है। तो ये कोई भी चीज ले लें, मेरे ख्याल में परवारी साहब ने उसको मुकम्मल तौर पर अपनी जात तक नहीं बल्कि अपने शागिर्दों को जो उनके साथ थे उनको भी मुकम्मल तौर पे बताया। तो इसे किरदार साजी कह लें, किरदार साजी थी ये कि हमें बताया कि सेक्रेटरी इस तरह करता है, सदर इस तरह करता है, और इस तरह से आपने तकरीब जो है उसका इनेकाद करना और इस तरह से तकरीब मुनक्कद करनी है।
تو یہ ساری چیزیں پرواری صاحب نے ہمیں بتائی اور ہم نے آگے جو ہے اس کو اپنے شاگردوں کو بانٹا. تو وہ ہمارے شاگردوں کے دادا استاد تھے, سمجھ لیں, انہوں نے جو بتایا تھا ہم نے وہ چیزیں آگے جا کے نشر کی اور ان کے طریقے کو اپنا جو ہے وہ سارے کام کیے. اور ہمارے شاگرد بھی کہتے ہیں کہ پرواری صاحب کی چھاپ نظر آتی. تو یہ اس لیے ذاتی زندگی میں بتاتا ہوں پرواری صاحب کا میری ذاتی زندگی بہت اچھا ہے. پہلے یہ کہ میری نوکری کا سبب پرواری صاحب تھے. ٹی آئی کالج میں میری جو نوکری ملی تھی وہ پرواری صاحب کی وجہ سے ملی تھی, ورنہ امیدوار اور بھی تھے لیکن وہ امیدوار سوچتے رہ گئے. اور پرواری صاحب نے بلکہ قول مبارک طاہر کے, میں تو کالج میں نہیں تھا, مبارک طاہر صاحب نے کہا ہے کہ پروفیسر فلاسفی کے جو تھے کہ آپ کے لیے پرواری صاحب نے دبنگ کوشش کی اور پھر آپ کو کالج میں جو ہے وہ نوکری ملی. تو یہ میری ذاتی زندگی میں ان کا بہت بڑا احسان تھا. اس کے علاوہ میری ذاتی زندگی میں ایک اور حصہ بھی ہے کہ میری شادی کے بارے میں, جو جہاں میری شادی ہوئی ہے وہ پرواری صاحب کے میری ساس منہ بولی بہن بنی ہوئی تھی. اور پرواری صاحب سے میرے کریکٹر کے بارے میں پوچھا لڑکا کیسا ہے, تو پرواری صاحب نے جو مشورہ دیا وہ یہ تھا کہ آپ نے کل کرنا ہے تو آج ہی کر لیں. تو یہ پرواری صاحب کا میری ذاتی زندگی میں بھی احسانات تھے. اس کے علاوہ کالج میں جیسا میں نے عرض کیا کہ کوئی بھی مشاعرے لے لیں, کے جو مباحثے لے لیں, ان کے ڈرامے جو انہوں نے کیے وہ لے لیں, ان کے جو عدالت تھی, جو ان کی صدارت تھی, ہر چیز میں وہ ایک اپنی مثال آپ تھے. اور اس لیے یہ نہیں کہ میں ان کی تعریف کرنے پہ مجبور ہوں, سب لوگ یہ کہتے ہیں, سب لوگ کئی جو ہیں سارے وہ یہی بات کرتے ہیں کہ انہوں نے جو کام کیا اسے مکمل طور پہ نبھایا, اور نہ صرف نبھایا بلکہ اسے عروج تک پہنچایا. اردو کانفرنس دیکھ لیں, پاکستان میں کتنے کالجوں میں اردو کانفرنس ہوئی ہے؟ میرے خیال میں 1 یا 2 ہوں گے, اگر ہوئے تو یہ بھی مجھے یقین نہیں ہے, لیکن پرواری صاحب نے 2 دفعہ کرائی. اور پاکستان بھر کے وائس چانسلر جو ہیں وہ اس میں شریک ہوئے. اور اس کے علاوہ بڑے ادیب آئے, بڑے بڑے لوگ اس میں پرواری صاحب کی ساری تھی, اور وہ ان کا آئی تھی مسائیہ جمیلہ کہنے چاہیے, جس کی وجہ سے سارے کام جو ہیں وہ بھی. تو یہ میں مختصر سی بات کرتا ہوں, پھر اگر موقع ملا تو انشاءاللہ پھر اور باتیں. جزاک اللہ, تھینک یو, بہت شکریہ مبارک آپ صاحب. جی ڈاکٹر عبدالکریم خالد صاحب, جی جی آپ کو لمبا عرصہ, ہم لوگ تو سب باہر کے پنچھی بن گئے, باہر نکل آئے, آپ کو تو لمبا عرصہ پرواری صاحب کے ساتھ رہنے کا موقع ملا. جی عرفان صاحب, یہ وہی زمانہ ہے جو آپ کا بھی زمانہ تھا. ہم ایک ساتھ ہی 1968 میں کالج میں آئے تھے, اور شہرت تو پہلے سے سن رکھی تھی پروازی صاحب کی, اور اس کے بعد جب دیکھا تو اس سے کچھ سوا نظر آئے جو سنا تھا. حقیقت یہ ہے کہ میں جب غور کرتا ہوں اپنی پچھلی زندگی پہ تو کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرا جس میں ان کی شخصیت کا مجھ پہ پرتو نہ رہا ہو. چاہے میں ان کے سامنے زانو تلمس طے کرتے ہوئے ادب سے بیٹھا ہوا ہوں, یا کلاس روم میں اپنے شاگردوں کو لیکچر دے رہا ہوں, ہر آن اور ہر دم پروازی صاحب میرے دھیان میں رہے, اور ان سے رابطہ بھی بہت محبت کا اور تعلق بہت گہرا ان سے استوار رہا. جب ان سے میں 1968 میں کالج میں آیا اور ان سے پڑھنے کا موقع ملا, تو آپ کو یاد ہے کہ ایک طویل ہوتے تھے, اپنا ہجوم ہوتا تھا بہت بڑا ہال میں, جسے وہ پہلا لیکچر دیا کرتے تھے, اور عام طور پہ مائک پہ آ کے محمد علی وہ مائک آ کے سیٹ کر دیتا تھا, اور پروازی صاحب تھوڑی دیر میں تشریف لاتے تھے. ہم ان کے احترام میں کھڑے ہوتے تھے تو کچھ سکوت فرماتے تھے, کیونکہ کھڑے ہونے سے کرسیوں کے ہلنے کی آوازیں اور سرگوشیاں وغیرہ جو ہیں جب تھم جاتی اور بالکل خاموشی طاری ہو جاتی, تو وہ اپنی گفتگو کا آغاز کرتے اور دھیرے دھیرے بولنا شروع کرتے, بہت آہستگی سے, اور پھر اس میں ایک تیزی اور
बुलंद आवाज़ उनकी होती जाती, और फिर हम वो मारिफ सुनते कि हैरत के समंदर में गर्क हो जाते। मुझे याद है कि मीर पहली बार, मीर का शेर, मीर की गज़ल उन्होंने आते ही पढ़ाई थी। ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम, आफाक की इस कारगहे शीशागरी का। इस शेर को 2-3 बार उन्होंने पढ़ा, और उसके बाद जब इसकी तशरीह की, देखें आधे से ज्यादा मतलब तो शेर खानी में ही समझ में आ जाता था। इस अंदाज में वो शेर पढ़ते थे, उनकी उसकी किरात करते थे कि वो तफहीम की सतह पे ला खड़ा करते थे। और उसके बाद जब तशरीह और तौज़ीह करते थे तो मारिफ के दरिया बहा देते थे। इकबाल की गज़ल पढ़ाई कि कभी है हकीकत से मुंतजर नजर आ लिबास मजाज में, कि हजारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीन नियाज में। तो ये गज़ल पढ़ने के बाद हजरत नवाब मुबारका बेगम साहबा की जो गज़ल थी इसके जवाब में, वो पढ़ी। और इस तरह से मुझे देख तालिब मुंतजर, मुझे देख शक्ल मजाज में, जो खुलूस से दिल की रमकती है तेरे इद्दाए नियाज में, तेरे दिल में मेरा ज़हूर है। ये परवाज़ी साहब का अंदाज बिल्कुल इस तरह से, तेरे दिल में मेरा ज़हूर है, तेरा सर ही खुद सरे तूर है, तेरी आंख में मेरा नूर है, मुझे कौन कहता है दूर है, मुझे देखता जो नहीं है तू ये तेरी नजर का कसूर है, मुझे देख तालिब मुंतजर, मुझे देख शक्ल मजाज में, कि हजारों सिजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीन में। इरफान साहब जब ये उन्होंने अशार पढ़े तो इकबाल का पूरा पस मंजर और उसकी पूरी शेरियत और उसका जो माफी ज़मीर था वो हमें उसी वक्त समझ में आ गया। तशरीह की जरूरत ही नहीं थी, और तशरीह भी उन्होंने बिल्कुल सिमट के की। और ज्यादा उन्होंने फरमाया उस वक्त बरवाजी साहब ने कि देखें ये तशरीह जो है ना, ये खुद अगले जो अशार हैं वो कर रहे हैं। तो मेरे तालिब इल्म जो हैं, अगर वो मेरे इशारों को समझते हैं और मेरी करात को समझते हैं तो मैं समझता हूं कि मैंने अपनी तदरीस का हक अदा कर दिया है। तो बाज़ औक़ात इशारों में बात करके वो वहां तक ले जाते थे कि आम आदमी के वहमो गुमान में नहीं। बाद में मुझे बहुत सारे उर्दू पढ़ाने वालों से साबिका पड़ा, लेकिन एक बंदा भी उनके पासंग नजर मुझे नहीं आया, उनके करीब तर नहीं मुझे नजर आया। इस तरह से परवाज़ी साहब जो थे वो अपनी जात में एक बेमिसाल शख्सियत थे, और एक एक लफ्ज की गहराई में उतर कर मुझे 4 बरस उनसे पढ़ के सबकन सबकन पढ़ने का मौका मिला। 2 बरस तो इख्तियारी उसमें बीए में, उसमें हम 3 तालिबे इल्म थे, और उसमें एक तो प्रोड्यूसर बन गए अमजद साहब थे, उसके बाद एक हजूर के प्राइवेट सेक्रेटरी के दफ्तर में है, नाम महव हो गया जहन से। तो हम 3 लोग होते थे, तो बस करीब उनके छोटे से कमरे में वो शादी लेके आ जाता चाय, और चाय भी हम पीते और साथ गपशप भी करते। और यकीन जानिए कि फरवाजी साहब कोई उनके सामने कोई कागज या किताब मैंने कभी नहीं देखी, कोई नोट्स उनके सामने नहीं होते थे। हमारे तो यहाँ पे किताबों में मतलब लिख के ले जाते हैं ना, टेक्स्ट की किताबों में, और ऊपर से देख के पढ़ाते हैं। तो आबिद साहब का इस्तिस्ना है। मैं आबिद साहब के बारे में सुना हुआ है कि ये भी कमाल के, और इनकी परवाज़ी साहब की झलक इनमें भी नजर आती है। तो बाकी लोगों को मैंने देखा, और फिर अपने कुलीग्स को देखा यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हुए आला सतह के पढ़ाए। मैं फैसलाबाद यूनिवर्सिटी के बाद लोग जो हैं वो मेरे दोस्तों में शामिल हैं जो परवाज़ी साहब के शागिर्द रहे। नासिर अब्बास नैयर, डॉक्टर परवीन कल्लू, ये उनके शागिर्द थे एमए में। तो वो बताते हैं कि हमने जो अदब से एक ताल्लुक पैदा किया है और को लिखने का हमें सलीका आया है, ये परवाज़ी साहब की देन है। कहते हैं हम उनके जुमले के जुमले जो हैं वो अपने मजमूनों में नकल कर देते थे। इस तरह से वो
परवाजी साहब पढ़ाते। और देखें उर्दू जबान को जिस तरह से पूरे निक सुख से दुरुस्त अगर किसी शख्स ने अपने इस्तेमाल किया है तो वो परवाजी साहब है। मुझे पहली बार पता चला कि ये माला क्या होता है, रबवा को रबवे क्यों कहते हैं, मैं रबवे गया तो ये परवाजी साहब ने समझाया। ठीक है ना, कि हे जो है किस तरह से वो ये में बोलने में जब आती है तो ये में तब्दील हो जाती है। तो ये सारी चीजें जो छोटी छोटी बातें, मसनवी गुलजार अपना शहरुल बयान पढ़ा रहे थे तो उसमें एक लाइन आई कि दूं दूं खुशी की खबर क्यों ना दूं। तो कहने लगे कि ये दूं दूं की तकरार आपने समझा है क्या है। तो हम जाहिर है हमारा तालिब इल्मी का जमाना था, हमने कहा कि उस्ताद मोहतरम ही बेहतर जानते हैं। तो फरमाने लगे कि दूं दूं जो पहले आया है ये ढोल की आवाज है। दूं दूं के पहले ढोल से वो खबरदार कर रहा है, ऐलान कर रहा है और फिर खबर सुना रहा है। दूं दूं खुशी की खबर क्यों ना दूं। तो ये कमाल है उसका सहरुल बयान वाले मीर हसन का, कि वो आवाजें जो हैं किस तरह से उनको लफ्जों की में तकसीम करती हैं। तो ये परवाजी साहब ने बताया हमें। तो गोया छोटी छोटी बातें, बारीक बारीक बातें वो परवाजी साहब ने हमें समझा दी। बहुत बाद में मैं जब कनाडा में एक वफद के साथ गया, सरकारी हमारा एक दौरा था, टोरंटो यूनिवर्सिटी की दावत पे हम गए वहाँ पे। तो मैंने जाके परवाजी साहब को फ़ोन किया तो कहने लगे अच्छा भाई क्या हाल है, शुक्र है हम याद आ गए, सुनाओ क्या हाल है पाकिस्तान का। मैंने कहा जी पाकिस्तान का हाल तो पाकिस्तान वाले जाने, मैं तो इस वक्त आपके शहर में बैठा हुआ हूँ। कहने लगे क्या मतलब। मैंने कहा जी मैं यहाँ पे कनाडा आया हुआ हूँ और टोरंटो यूनिवर्सिटी की दावत। कहने लगे कि फौरन आ जाओ मेरे पास। मैंने कहा जी मुझे तो पता नहीं। उन्होंने ड्यूटी लगाई अबैद जुबैदुर रहमान नवीद, वो भी मिसिसागा में रहते हैं, रहमान हाशमी के नाम से मारूफ है वो, जुनैद साहब के साहबजादे के, उसको अब्दुल करीम खालिद को लेके आओ। चुनाचे वो मुझे ले गए गाड़ी में, वाली साहब से मुलाकात की, बहुत देर तक बैठे, पुरानी बातें ताज़ा की, बहुत मोहब्बत से मिले। और फिर कहने लगे कि मैं तुम्हारे लिए एक मुशायरा करवा रहा हूँ। मैंने कहा हजूर मैं, मेरा क्या मुकाम है, आपसे मुलाकात होगी का। उन्होंने इस पे बस नहीं की, वो मुशायरा बुलाया और बड़े बड़े शायरों को बुला लिया और मेरा तारुफ कराया जी बड़ा पढ़ा लिखा और ये और मैं। हालांकि कुरैशी साहब के सामने हमारी क्या हैसियत और क्या मजाल, लेकिन उनकी मोहब्बत थी। उसके बाद फिर गोल्डन जुबली मुशायरा था लंदन में, वहाँ मुलाकात हुई, वहाँ बड़ी मोहब्बत से मिले। आबिद साहब भी हमारे साथ थे, कुदसी साहब भी थे, साबिर जफर साहब भी, एक और भी हमारे दोस्त थे। तो ये उनकी मोहब्बत थी, उनका मोहब्बत का और शफकत का सलूक था अपने तालिब इल्मों से। मैं इंटर में पढ़ता था, मुझे टाइफाइड हो गया, बिल्कुल सूख के कांटा हो गया। एक शख्सियत मेरे घर मेरी तीमारदारी के लिए आई, वो परवाजी साहब थे, और आके काफी देर तक मेरे पास बैठे रहे, मुझे तसल्ली दी और मुझे शफकत से मेरे सर पे हाथ फेरते रहे। तो ऐसी शख्सियत कहाँ मिलती है। उनका इंतकाल, उनका विसाल जो है ये बहुत बड़ा सानेहा है। उनके हजारों शागिर्द जो है उनके लिए ये खबर जो है ये खबर जानका है। अल्लाह ताला उन्हें अपने जवारे रहमत में जगह दे, उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनसे मोहब्बत का सलूक करे। आगे बात चलेगी अगर मौका मिला तो इंशाल्लाह। जाज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया आपके जी। अब दो सीनियर्स रह गए हैं, सफीर अपने रामा साहब और सफीर चॉइस साहब। आपस में फैसला कर लें पहले किसने बात करनी है। नहीं, क्या फैसला करना है, फैसला तो आपने करना है। चले आप सदर हैं एसोसिएशन के, आप ही से बात शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है कि इस वक्त मैं वाकई आबदी था। परवाजी साहब बहुत प्यार,
जितने लोग अभी तक बोले हैं सब ने उनकी प्यार की बातें की। ऐसे उस्ताद जो दोस्त भी बन जाए बहुत कम होते हैं। अमूमन उस्ताद अपना फासला रखते हैं ताकि उनकी कमजोरियां जाहिर ना हो। हालांकि सब इंसान कमजोर हैं, बशमूल मेरे अभी तक जो दोस्त बोले हैं, अब्दुल करीम खालिद साहब, आबद साहब, मेरे बहुत करीबी दोस्त और मेरे प्यारे दाऊद ताहिर साहब, सब ने उनके प्यार से हिस्सा पाया है। और हर एक ये फील करता है कि जैसे वो मेरे साथ ही ज्यादा प्यार करते थे। ये 1961 की बात है, जिस साल वो कॉलेज तशरीफ लाए हैं। उस साल ही शायद उर्दू लाजमी करार दी गई थी एज ए सब्जेक्ट। तो उनसे पहला तारफ हुआ। उसके बाद वो तारफ दोस्ती में बदलता गया। और मैं जब जापान जाने लगा तो उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने बहुत प्यार से कहा कि ठीक है, अच्छा है, पीएचडी करके आओ। मैं वापस आया पीएचडी करके, तो उनसे मुलाकात हुई। मुलाकात अगर आप लोगों को याद है तो जामिया का जो इधर का रेलवे लाइन के सामने का हिस्सा, वहाँ पर उनसे मुलाकात हुई। तो मैंने पूछा भाई साहब, वो मेरे आने के बाद पहली मुलाकात थी उनके साथ। मैंने कहा भाई साहब आजकल क्या क्या कहाँ पढ़ाते हैं, क्या करते हैं? तो कहने लगे यार मैं कमालिया पढ़ाता हूँ। मैं, कमालिया? वो कहा आपके लेवल का स्कूल कॉलेज है? कहने लगे नहीं यार, बस बिल्कुल बेकार है सब कुछ। तो मैंने अर्ज किया, मैं कोई आपको आप जापान जाना चाहेंगे? क्योंकि मैंने खुद पीएचडी वहाँ से की थी और मैं वहाँ के जापानी स्कूलों से वाकिफ था। बल्कि उर्दू के जो प्रोफेसर थे वहाँ पर हमारी यूनिवर्सिटी में, उनका नाम यामागुची था। वो मुझे कहने लगे यार ये जो डॉक्टर कशफी है ये अब जा रहा है वापस कराची यूनिवर्सिटी, तो तुम मुझे कोई प्रोफेसर वहाँ से भेज सकते हो? मैंने कहा जी आई कैन ट्राई। तो मैंने उनसे वादा भी किया था वैसे ही। इत्तेफाक से प्रभाई साहब सामने आ गए। तो मैंने उनसे कहा कि प्रभाई साहब आप जापान चले जाएं, अगर ये इतना ही यहाँ तंग है और ये वाले आपकी कदर ही नहीं कर रहे। आपका जो इल्म है, जो आपका माशाल्लाह इतना वसी, और उस जमाने में शायद मैं पीएचडी कर चुके थे कि नहीं कर चुके मुझे नहीं पता, ये सन 73 की बात है। तो मैंने उनसे कहा कि मैं उनसे बात करता हूँ। मैंने प्रोफेसर यामागुची साहब से को मैंने खत लिखा और उनसे कहा कि यार आई हैव गॉट सम वेरी नाइस रिप्लेसमेंट फॉर डॉक्टर कशफी। डॉक्टर कशफी वहाँ उर्दू पढ़ाते थे और हम उनके साथ गपशप रहती थी अक्सर बेशतर। जो जितने पाकिस्तानी तलबा थे हम उनके घर अक्सर, उनकी वाइफ बहुत अच्छी थी, खाना वाना अच्छा बनाती थी, तो हम उनके साथ गपशप करने के लिए कभी कभी, और डॉक्टर वो जो थे यामागुची वो भी आ जाते थे। तो मैंने उनसे कहा कि मैं उनको खत लिखा यामागुची साहब को कि यामागुची साहब के ऐसे मेरे पास एक, मैं उनसे पढ़ा भी हुआ हूँ और ये हुआ है, तो आई कैन। वो तो बड़ा ही खुश हो गया एकदम। उसने कहा यार कि उनको मेरा नाम पता दो। तो मैंने इनसे इनका नाम पता दिया। इनसे भी उसका डायरेक्टली रब्ता भी हो गया और उसने मुझे भी लिखा कि ठीक है, मैं मुझे मुझे मिल गया सब कुछ। तो उसके बाद उसने पेपर वर्क किया और इनको सीधा ही बगैर एनी इंटरव्यू, नथिंग लाइक दैट, उनको वो उन्होंने अपॉइंटमेंट लेटर भेज दिया। और उनके फैमिली का पूछा, बच्चों का पूछा कितने बच्चे ये हो। तो ही डिड एवरीथिंग। तो इस तरह मुझे ये उनकी ये खिदमत की तौफीक मिली, जो मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि इत्तेफाक से वो, और वो भी एक टाइमिंग थी ऐसी कि वो, अगर उन्होंने कोई फैसला पहले कर लिया होता तो शायद मुश्किल होता। लेकिन बार अल्लाह ताला ने किया, ये जापान गए। और इन्होंने उनके भी, उनकी शायरी है एक हाइकू,
جس میں وہ 3 مصرے ہوتے ہیں اس کے، تو اس پہ انہوں نے کافی لکھا. ایک ان کا مضمون ویسے بھی تھا، وہ جاپان کا لمبا دن، پھر وہ کتاب کی صورت میں بھی چھپا. تو بہرحال پروری صاحب کے ساتھ اس طرح ایک اور بھی رشتہ قائم ہو گیا کہ ان کے جاپان جانے کا محرک بنا. ویسے پروری صاحب کے ایک جو بات سب نے تقریباً ذکر کیا ہے، ہر حالت میں نے انہیں دیکھا ہے، ان کے چہرے پہ ہمیشہ ایک ہلکی سی مسکراہٹ ہوتی تھی، اور وہ ان سے کوئی نہیں چھین سکا. بھلے وہ جس دن میرے ساتھ بات کی، حالانکہ اس نے بہت وہ مطلب ہے ایک قسم کے نا بڑے پریشانی میں تھے کہ یار یہ کیا مصیبت ہے جو مجھے یہاں لگا دیا ہے. تو لیکن اس کے باوجود وہ چہرے پہ وہ ہلکی ہلکی مسکراہٹ جو تھی ان کے، وہ ان کے باقاعدہ تھی. مطلب وہ کوئی نہیں ان سے چھین سکا. پر میں ابھی تو میں اتنا ہی میں کرتا ہوں. ابھی میں راما صاحب نہیں دینا، اور مطلب ٹائم بھی تھوڑا سا کافی زیادہ ہو گیا ماشاءاللہ. اور میرا خیال ہے کہ وہ کہیں اور ہم سنیں، یہ تو ان کا اسٹائل تھا پروری صاحب کا. ہمارا راما صاحب پلیز ٹیک اٹ فرام ہیئر. بہت شکریہ سبھی صاحب. جی رانا صاحب. جی یار اپنا بھی نا پروائز صاحب نال اس طرح کا تعلق سی کہ وہ گئے نے تو آنیسٹلی انج ہی لگیا جس طرح کوئی بہت ہی عزیز فیملی دا رکن جڑا نا وہ چلا گیا. اچھا انہوں دی جڑی اے خوبی سی نا کہ انہوں نے اپنے شاگرداں دے نال تعلق رکھیا ہوا سی. وہ اس طرح سی جس طرح سیف صاحب نے کیا ہے کہ ہر بندہ ہر شاگرد سمجھدا سی کہ میرے نال بڑا خاص تعلق. وہ اپنا منو یاد آیا اپنا بابا فرید دا دوہا، وہ ہے تو دکھ دے بارے چ لیکن پروائز صاحب تو بھی میں انہوں فٹ کر داں گا. وہ کہندے نے کہ میں جانیا دکھ مجھ کو، دکھ سبھائے جگ، کوٹھے چڑھ کے دیکھیا تے کر کرے ہو آگ. ساڈے چ ہر بندہ سمجھدا ہے کہ پروائز صاحب جی میرے تے بڑیاں مہربانیاں سی، میرے نال بڑا تعلق سی، ساری زندگی رہا ہے. لیکن حقیقت ہے کہ پروائز صاحب نے اپنے ہر شاگرد دے نال اسی طرح ہی ذاتی تعلق رکھیا، اور وہ کمال انہوں دا سی، ساڈا کمال نہیں سی جی انہوں دے شاگرد سی. پروائز صاحب اگے ود کے ملتے سی اور اگے ود کے تعلق رکھتے سی، اور انہوں نے پتا سی کہ تعلق کس طرح رکھنا ہے، تعلق کس طرح نبھانا ہے، اور ساری زندگی انہوں نے تعلقات نبھائے. یہ انہوں دی جڑی آؤٹ گوئنگ شخصیت سی اور جڑی انہوں دی محبت سی اپنے شاگرد نال، وہ بہت بڑا رول سی. ساڈا وہ کی رول ہونا ہے. اچھا میری پروفیسر صاحب نے پہلی باری جی 1-to-1 ہوئی نا ملاقات، کالج داخل ہوئے اس تو پہلے تو خیر منو کہنا پتا بھی نہیں سی پروفیسر صاحب دا. ہائی سکول تو نکل کے گئے تے بعد ساڈے محلے بھی آ کے رہے، ساڈے ہمسائے رہے 2-3 گھر چھڑ کے، بڑا لمبا عرصہ. لیکن اس وقت تک کالج جان تک منو کو زیادہ پتا نہیں سی انہوں کا. انہوں نے 1-2 مہینے کلاساں اٹینڈ کی لیکن وہ تو 150-200 منڈیاں کی کلاساں ہونیاں سی، وہ 1-to-1 کی ہونا سی. تے وہ 1-2 مہینے بعد نا کالج اردو کی ڈبیٹ ہوئی، میں بھی وہ حصہ لیا. تے دوسرے دن سائیکل تے آ رہے سی، میں بھی جا رہا سی، تو انہوں نے اپنا سائیکل روکیا، منو بھی کھڑا کر لیا. منو کہنے لگے اے جڑا تو تقریر کر لگے نا اینک نو لاندا رہنا، اے نہ کریا کر، اے ڈسٹریکشن پیدا ہوندی. اور واقعی میری اینک چلی سی. منو یاد آیا کہ میں سپیچ کر رہا سی نال انہوں فٹ کر رہا سی. تے اے انہوں دی مہربانی سی، اور مہربانیاں انہوں دی ساری زندگی چلدی رہیاں انہوں دی آخری زندگی تک. کہ کس چیز کا انسان ذکر کرے. میں انہوں دی شخصیت کے مختلف پہلوؤں کا ذکر ہو چکا ہے کہ میں سوچ رہا کہ وہ کہڑی چیز کیا ایڈ کرا. ایک خاص چیز جڑی انہوں دی تھی نا سفی صاحب نے جڑی بیان کرتی ہے کہ انتہائی خوشگوار انہوں دی پرسنالٹی سی، ہر وقت ہستے رہتے سی، جتھے بیٹھتے سی اتنے خوشیاں پھیلا دے سی، مسکراہٹاں پھیلا دے سی. وہ علاوہ انہوں نے لوکاں دے نال تعلق بنانا اور رکھنا انہوں نے بڑا سلیقہ سی. ہوں سارے کالج جڑے مشاعرے ہوئے نے وہ دیکھو سارے پاکستان تو وڈا شاعر آیا. جڑیاں اردو کانفرنس ہوئی نے وہ کراچی تو لے کے پشاور تک جڑے بہت وڈے رائٹر سی، اور وہ پروائز صاحب نے ذاتی تعلقات رکھے ہوئے سی. منو امتیاز راجے کی صاحب نے ایک بار دسیا، ان سے انہوں کا انتقال ہو گیا، ساڈے تو کافی جونیئر سی، مطلب ساڈے بعد چ کالج گئے ہون گے. وہ کہنے لگے کہ سانو ایک دفعہ کچھ اسٹوڈنٹس نو پروائز صاحب لاہور لے کے گئے، اور انہوں نے اتنے جتنے بھی لاہور کے وڈے ادیب سی
ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਣਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਤਾਂ ਤਰਬੀਅਤ ਦਾ ਪਹਿਲੂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਉਹ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਾਤੀ ਤਾਲੁਕਾਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੇ ਸੀ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ। ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਜਰਬਾ ਹੋਇਆ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਲੰਬੇ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਪਾਲਿਸੀ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਗਰੁੱਪ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਸਟਲੀ ਜਰਨਲਿਸਟ ਨੇ, ਹੋਰ ਲੋਕ ਨੇ। ਤੇ ਉਹਦਾ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਕੋਈ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਜਾਂ ਕੋਈ ਰਾਈਟਰ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਡਿਨਰ ਕਰੀਦਾ ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਪਸ਼ਪ ਲਾਈ ਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਇੱਕ ਦਫਾ ਪ੍ਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੋਂ ਨਾ ਆਉਣ ਲੱਗੇ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਨਾ ਖਾਲਿਦ ਹਸਨ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ। ਖਾਲਿਦ ਹਸਨ ਬੜੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜਰਨਲਿਸਟ ਵੀ ਸੀ, ਭੁੱਟੋ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸੈਕਟਰੀ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਸੀ, ਕਾਰਮਿਕ ਸੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪ੍ਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਖਾਲਿਦ ਹਸਨ ਦਾ ਕੀ ਤਾਲੁਕ, ਜੋ ਕੈਨੇਡਾ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕਦੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਉਹ ਮੈਂ ਖਾਲਿਦ ਹਸਨ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਪ੍ਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਨੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੜੀ ਲੰਬੀ ਦੇਰ ਦੀ ਗੱਪਸ਼ਪ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਫੋਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਔਰ ਈਮੇਲ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਬੜੇ ਕਾਬਿਲ ਆਦਮੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਬੁਲਾਓ। ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਰਮਲੀ ਇਨਵਾਈਟ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਡਿਨਰ ਵਾਸਤੇ, ਔਰ ਪ੍ਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਉਹਦੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ। ਹੋਰ ਵੀ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਐਮ ਦੀ ਦੋਸਤ ਹੈਗੇ ਸੀ, ਚੌਧਰੀ ਮਨੀਸ਼ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣਾ MTA ਵਾਲੇ, ਹੋਰ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੋਈ 10-12 ਦਾ ਗਰੁੱਪ ਆਇਆ, ਔਰ ਬੜੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋਈ। ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਾ ਹੈਦਰ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਸੀ, ਵਫਾਤ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਪ੍ਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਉਹ ਵੀ ਕਿ ਦੇਖੋ ਪ੍ਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਬੰਦਾ ਲੱਭ ਕੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕਾਤ ਕਾਇਮ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਖਾਲਿਦ ਹਸਨ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਾਦੂ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਤੇ ਯਾਰ ਹੁਣ ਪ੍ਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਏ, ਕੀ ਬਿਆਨ ਕਰੀਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਸਾਡੀ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦਾ ਮੀਨਾਰਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਿਹਾ, ਸਾਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਔਰ ਇਤਨੀਆਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿ ਕਿਸ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦਾ ਇਨਸਾਨ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦੀਪ ਦੋਸਤ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਦਾਊਦ ਤਾਹਿਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਕਰੀਮ ਖਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਉਰਦੂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨਹੀਂ, ਉਰਦੂ ਅਦਬ ਦਾ ਜ਼ੌਕ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਸ਼ਾਇਰ ਬਣੇ, ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋਏ ਲਿਖਣ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖੀ ਗਈ? ਉਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲ ਸੀ ਉੱਥੇ ਆਪਣਾ TIA ਕਾਲਜ ਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਉਹ 1-1 ਘੰਟੇ ਦੇ 200-200 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ, ਲੈਕਚਰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ। ਉਹ ਸਾਰੀ ਉਹਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਤੇ ਸਾਡੀ ਤੇ ਰੱਬੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਈ ਨਸਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖਿਆ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ ਯਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਗੈਰ ਮਾਮੂਲੀ ਸਲੀਕਾ ਸੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਕੁਦਰਤੀ ਵਹੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਨ ਦਾ, ਬੈਠਣ ਦਾ, ਉੱਠਣ ਦਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦਾ। ਬੜੀ ਨਫੀਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਸੀ। ਤੇ ਬਾਹਰ ਸੂਰਜ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਇੱਕ ਐਸਾ ਸ਼ਖਸ, ਐਸਾ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਖਸ, ਐਸੀਆਂ ਜਿਹਨੇ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਅਸਰ ਪਾਇਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖਿਆ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖਾਂਗੇ, ਹमेशा ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਕਲਦੀ रहेगी इंशाल्लाह। जी इरफान साहब, मैं एक बात जो है अर्ज करना चाहता हूँ, अगर इजाज़त है। ये रामे साहब ने अभी जिक्र किया कि परवाज़ी साहब कुछ अपने शागिर्दों को लेके लाहौर गए थे और वहाँ बड़े अदीबों से मिलवाया था। मैं भी उनमें शामिल था। हम इम्तियाज़ राजेकी साहब, आसिम सराई साहब, इदरीस नासिर साहब, ये इनके भतीजे, अपना ये उनके अपना नासिर साहब के शायद वो इब्राहिम नासिर साहब के साहबजादे, जी जी बिल्कुल, वो भी हमारे साथ थे। तो वहाँ उन्होंने, परवाज़ी साहब ने हमें जिन लोगों से मिलवाया, वो नाम सुने आप, मौलाना गुलाम रसूल मेहर, उनसे उनके घर गए मिलने के लिए, एहसान दानिश, अल्लामा अलाउद्दीन सिद्दीकी, डॉक्टर सजाद बाकर रिजवी, सैयद विकार अजीम, सैयद। और मजे की बात यह है कि उस वक्त परवाज़ी साहब ने अपने सर पे टोपी रखी हुई थी जब इन लोगों से मिले। हमें उन्होंने मुकल्लफ नहीं किया, लेकिन खुद सर पे वो टोपी रख के इनसे मिलने गए थे। सैयद विकार अजीम साहब तो उनके उस्ताद थे। इनका जो PhD का मकाला था उर्दू नावल उससे अपना नज़ीर अहमद से मिर्ज़ा रुस्वा तक, उसके सुपरवाइज़र थे सैयद विकार अजीम। और उनका बहुत एहतराम और बहुत अदब उनका, और बहुत, डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला से मुलाकात करवाई हमारी। और ये लोग जो थे, ये परवाज़ी साहब से ऐसे मिले जैसे उनके साथ बहुत कदीम और पुराने मरासिम हैं।
تو فروازی صاحب نے جو لاہور میں اپنا زمانہ اورینٹل کالج میں گزارا ہے، اس میں ان لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات جو ہیں وہ بنائے، اپنے اساتذہ کے ساتھ محبت کا تعلق قائم کیا. تو جس طرح وہ اپنے استادوں کی عزت کرتے تھے، اسی طرح پروازی صاحب نے بھی ایسے شاگرد پیدا کیے جو شاگرد نہیں جان نثار تھے ان کے. حقیقت یہ ہے کہ پروازی صاحب نے شاگرد نہیں جان نثار پیدا کیے. تو یہ ان کا بہت بڑا ایک ان کی صفت ہے، جامع الصفات شخصیت تھی. اور دوسرا وہ ذکر ہوا اس کا، عابد صاحب نے ذکر کیا نا کہ انہوں نے ایک تمثیل کروائی تھی مرزا فرد اللہ بیگ کی، اس میں بہت سی انہوں نے آلٹریشنز کی تھیں. یعنی مرزا فرد اللہ بیگ کا جو پورا مشاعرہ ہے اس میں کچھ چیزیں شامل کی. مثلا اس کا آغاز جو ہے وہ نعت سے کروایا، ایک بہت خوبصورت لہن کا بچہ تھا، اس سے نعت پڑھوائی. نسیمہ جانب بطحا گزر کن ضیا احوالم محمد را خبر کن. یہ پروازی صاحب کو بہت پسند تھی اور بار بار اس بچے سے سنتے تھے، اور اس نے خوبصورت انداز میں خاکسار کو سودا کا کردار دیا اور پھر بتایا کہ اس طرح پڑھنا ہے. یقین جانے آج تک میرے ذہن میں بیٹھا ہوا ہے کہ سودا اسی طرح ہی پڑھتے تھے جس طرح پروازی صاحب نے بتایا. تو یہ ان کا ایک طریقہ تھا تربیت کا بھی اور محبت کا بھی. اور جزاک اللہ. بہت شکریہ، جزاک اللہ. جی مبارک عابد صاحب، آواز کھول لیں، انمیوٹ کر لیں. چلے گئے آواز آپ کی. ہیلو، آواز آئی؟ اب آئی تھی. ہاں جی، میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ انہوں نے بڑے بڑے اپنے وقار عظیم صاحب ہمارے کالج میں آئے، ڈاکٹر وحید قریشی صاحب ہمارے کالج میں آئے اور انہوں نے خود بلایا، ان کو آئے. اس کے علاوہ مشتاق یوسفی صاحب یو پی ایل کا افتتاح کرنے کے لیے تشریف لائے ربوہ میں، تو پروازی صاحب نے انہیں کالج میں لے کے آ گئے. اور مشتاق یوسفی صاحب نے کیمسٹری تھیٹر میں کوئی کھڑے ہو کے 10-15 منٹ کا مزاحیہ جو ہے اپنا وہ مضمون پیش کیا زبانی. اور اس طرح سے بہت سے بڑے بڑے ادیب جو شہر میں انہوں نے وہاں بلائے اور آئے، اور پروازی صاحب نے ان سے ہمارا تعارف کرایا. عابد تو علی یہ عابد سلسلہ تھا. صدارت میں ہونے والا مشاعرہ نہیں بھولتا. جی داؤد طاہر صاحب، کوئی آخری الفاظ اگر آپ کہنا چاہیں. جی میں بڑی دلچسپی سے یہ سب دوستوں کی باتیں سن رہا تھا، ڈاکٹر صاحب کی، مبارک عابد کی، ہمارے بہت محترم دوست صفی اللہ صادق کی جو اب چودھری صفی اللہ کہلاتے ہیں، اور باقی جن لوگوں نے بھی کوئی بات کی. تو بڑا مزہ آیا ہے اس لیے کہ ایک ایسے دوست کی یاد کو ہم نے تازہ کیا ہے جو واقعی ہمیں بہت عزیز تھا. ان کی بے شمار خوبیوں کا ذکر ہوا ہے اور ہر شخص نے اپنے اپنے ساتھ ان کے تعلق محبت کی بنیاد پہ جو مراسم تھے ان کا حوالہ دیا ہے. تو ابھی ذکر ہو رہا تھا بڑے بڑے ادباء سے ملاقات کروانے کا اپنے اسٹوڈنٹس کو. ختم ہو ادھر تو لگا دو. میں یہاں پہ صرف ایک مختصر سی بات کر کے بات کو ختم کر دوں گا، اور وہ یہ کہ میری جب پہلی کتاب آئی اور پروازی صاحب نے اس کے بارے میں الفضل میں پڑھا، تو میں تو نالائکی کر گیا، ان تک کتاب نہیں بھجوائی تھی، لیکن ان کا خط آیا اور انہوں نے مجھے مبارک دی اور مجھ سے کتاب بھیجنے کی فرمائش کی. اس کے بعد انہوں نے ایک مضمون الفضل میں لکھا اس کتاب کے بارے میں، اور ایک مضمون خاص طور پہ اوراق کے لیے لکھا ڈاکٹر وزیر آغا کے رسالہ میں. اور جب میں نے ڈاکٹر وزیر آغا کو
لکھ کے بتایا کہ میں پروائز صاحب کا شاگرد ہوں، تو وہ بڑے خوش ہوئے. انہوں نے مجھے فوراً خط کا جواب بھی دیا اور پھر یہ پیشکش کی کہ وہ سرگودا میں اس کتاب کی رونمائی کروا سکتے ہیں. اور رونمائی ہوئی بعد میں. اس کی تفصیلات میں اس وقت کیا جانا موقع نہیں ہے. پھر مجھے جاپان جانا پڑا ایک بار، تو انہوں نے مجھے اپنے شاگردوں سے متعارف کرایا. حالانکہ سرکاری دورہ تھا، اس کے لیے شاید اس کی ضرورت بھی نہیں تھی، لیکن انہوں نے مجھ پہ یہ احسان کیا. ان شاگردوں نے پھر مجھ سے رابطہ کیا، ملاقات بھی کی. پھر انہی کے حوالے سے ان کی جگہ اس زمانے میں تبسم کاشمیری تھے، ان سے ملاقات ہوئی اور تبسم صاحب نے مہربانی کی مجھے میرے ایک آدھ دوست کو کھانے پہ بلایا. تو غرض بے شمار باتیں ہیں جو کی جا سکتی ہیں اور کی جاتی رہیں گی. اور میرا ایسے ہی ممکن ہے پہلے یہ تجویز پیش ہو چکی ہو یا تجویز پاس ہو چکی ہو کہ ان کے لیے ایک خاص رسالہ نکالنا چاہیے، یا ان کی یاد میں ایک کتاب مرتب کرنی چاہیے. لیکن اس کو لٹکایا نہ جائے کہ ہاں ایک کمیٹی بنے، پھر وہ اجلاس ہو، پھر مہینے کے بعد پھر ملیں، 2 مہینے کے بعد پھر ملیں. اتنی دیر میں لوگوں کا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے. تو اگر کوئی ایسی کمیٹی بنائی جائے جس کے ذمے یہ کام لگے کہ انہوں نے پروائز صاحب پہ ایک کتاب مرتب کرنی ہے، اور وہ کمیٹی جو ہے وہ ایسے فعال لوگوں پر مشتمل ہو جو یہ کام کرنا چاہیں. اس کے لیے فنڈ ریزنگ بھی ضروری ہے. کوئی کتاب پیسے کے بغیر نہ تیار ہو سکتی ہے نہ چھپ سکتی ہے. فنڈ ریزنگ بھی ہو ساتھ کے ساتھ، اور ایک اچھی خوبصورت ان کی یاد میں جو تصاویر لوگوں کے پاس موجود ہیں وہ آ جائیں. ان کے اپنے مضامین میں اب یاد کرتا ہوں، مجھے بہت سے مضامین ان کے دیکھنے کا موقع ملا. مثلاً چودھری محمد علی پہ ان کا مضمون تھا، ابی اللہ خان پہ ان کا مضمون تھا، ڈاکٹر سلطان محمود شاہد پہ ان کا مضمون تھا، اور بھی میرا خیال ہے کالج کے جو لیکچرز وقتاً فوقتاً وفات پاتے رہے، ان سب کے بارے میں وہ لکھتے رہے ہیں. وہ مضامین ایک لحاظ سے کالج کی ہسٹری بھی ہے. ان مضامین کو ہی اگر جمع کر دیا جائے تو وہ ٹی کالج کی داستان بن جاتی ہے. پھر یہ ذکر اردو کا ذکر ہوا ہے یا اردو کانفرنس کا ذکر ہوا ہے. میرا جہاں تک خیال ہے اس کا ایک حصہ تو چھپ گیا، لیکن اس کے کچھ حصے چھپنے سے رہ گئے تھے. وہ اب حصے تلاش کہاں سے کرنے ہیں خدا بہتر جانتا ہے، کیسے کرنے ہیں یہ بھی میں نہیں کہہ سکتا. لیکن جتنے نام تھے اس میں، اس کے اعتبار سے ذکر اردو ایک بہت مختصر کتاب ہے، یا کہنے دیں مجھے کتابچہ ہے. بہت سے لوگوں کا اس میں ذکر ہی کوئی نہیں ہے. تو پھر یہ ہے کہ اگر ان کے بارے میں کچھ لکھا گیا، ظاہر ہے ان کی کتابوں پہ ریویوز آئے ہوں گے، کچھ لوگوں نے ممکن ہے مضامین لکھے ہوں. ساری دنیا متاثر نہیں ہے، کچھ لوگ کھلے دل کے مالک بھی ہوتے ہیں، ممکن ہے انہوں نے لکھا ہو، وہ بھی جمع کیے جا سکتے ہیں. اس پہ لمبی بات ہو سکتی ہے اور ہوگی اگر یہ موضوع زندہ رہتا ہے. لیکن میں یہ سجیسٹ کروں گا کہ اگر دوستوں کو یہ بات پسند آئے تو اس کو جلدی جلدی کریں. جلدی نہیں کریں گے تو یہ کبھی بھی نہیں ہو سکے گا. اس لیے کہ آج یہ 5-6 بندے بیٹھے ہوئے ہیں ساتھ جوڑ کے بات کر رہے ہیں، دوبارہ خدا جانے یہ ملتے ہیں نہیں ملتے، کن حالات میں ملتے ہیں، یا اس موضوع پہ انہیں بات کرنے کا موقع بھی ملتا ہے یا نہیں. بات پرانی ہو جائے، پیارے سے پیارے رشتے بھی بھولنے لگتے ہیں انسان. تو یہ بھی ایسا نہ ہو کہ وقت کے ساتھ وہ اس میں شدت نہ رہے جو آج آپ محسوس کر رہے ہیں سب. تو اس پہ غور کیجئے گا اور دیکھ لیں، جیسے آپ لوگ فیصلہ کریں گے اس کے مطابق کاروائی ہو سکتی ہے. بہت جی شکریہ. بہت اچھی تجویز ہے آپ کی.
اور میں اس میں یہ کہوں گا کہ اسے زیادہ کمپلیکیٹڈ نہ کیا جائے. مثال کے طور پہ ان کے مختلف مضامین فوائد صاحب کے جو ادھر ادھر چھپے ہیں اور بکھرے پڑے ہیں، اگر ان کو اکٹھا کر لیا جائے ایک کتابی صورت میں، اور ان کے بارے میں جو لکھا گیا ہے، ان دو چیزوں کو اگر ہم جمع کر لیں تو ایک بڑی اچھی یادگار کتاب ان کی یاد میں جو ہے نا وہ تیار ہو جائے گی. ایک عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میری ایک دفعہ بات ہو رہی تھی پروائز صاحب کے ساتھ، عرفان صاحب. میری ایک دفعہ ان سے بات ہو رہی تھی فون کے اوپر. تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا پروائز صاحب آپ کا کوئی شعری مجموعہ نہیں کوئی چھپا آج تک. تو کہتے ہیں یہ تو آپ لوگوں کا کام ہے، میرے شاگرد جمع کریں. اور میرے شاگرد تو یہ داؤد صاحب کی تجویز کے ساتھ مجھے یہ بھی خیال آیا کہ میں آپ کے حوالے کر دوں. یہ بات بھی ان کا، یہ ان کی خواہش تھی کہ میرے جو طلباء ہیں، میرے جو بچے پڑھے ہوئے مجھ سے، وہ اس کو شائع کریں. اب یہ ہے کہ ان کو وہ تو مختلف رسالوں میں ہوں گے، لیکن ان کو جمع کرنا جو ہے وہ شاید خلافت لائبریری میں ممکن ہو کہ اس وہاں پر وہ ساری چیزیں موجود ہوں گی، مصباح بھی، خالد بھی، اور سارے الفضل بھی، اور المنار وغیرہ میں جو ان کا کلام طبع شدہ کلام ہے کم سے کم، وہ تو ہم چھاپ سکتے ہیں. کیا خیال ہے اس کے بارے میں؟ یہ عرفان صاحب ایک اس میں بھی کچھ عرض کروں جی کہ جی یہ باقاعدہ پروازی صاحب کا کام اتنا پھیلا ہوا ہے کہ اسے مختلف حصوں میں جمع کرنا، مثلا ان کا پی ایچ ڈی کا جو تھیسز ہے وہ بہت اعلیٰ پائے کی چیز ہے، ریسرچ کی ایک مثال ہے. بڑا ٹھیک ہے، ذخیر ہے، ہم نے دیکھا. ہاں جی جی، اس کی اشاعت، ان کے شعری مجموعے کی اشاعت، ان کے غیر مطبوعہ غیر مرتب مضامین کی اشاعت، تو یہ سارا سلسلہ جو ہے یہ ہمارے جو دوست ہیں معاہدین ہیں جن میں داؤد طاہر صاحب شامل ہیں، رامے صاحب بہت دلچسپی لیتے ہیں ان معاملات میں، تو ان لوگوں کو آگے بڑھنا چاہیے. باقی ہم جیسے لوگ جو ہیں وہ بھی اپنا حصہ ڈالیں گے اس میں انشاءاللہ، اور یہ کام ہونا چاہیے. یہ صرف محض باتوں تک محدود نہ رہے یا تجاویز تک محدود نہ رہے، اسے عملی جامہ پہنا دیا جائے. سب سے پہلے تو جی ان کی جو فیملی ہے، ان کے جو صاحبزادگان ہیں، ان سے رابطہ قائم کرنا چاہیے کہ پروائز صاحب کی جو بھی لکھی ہوئی مسودے یا ان کے لیپ ٹاپ میں جو کچھ ٹائپ ہوا ہے وہ چیزیں وہ سنبھال لیں، وہ ضائع نہ ہونے دیں. میرا خیال ہے یہ کام تو سبھی صاحب جی تسی طرح مل کے نہ تو انہوں نے گل کر دیں. ٹھیک ہے، چلو کیا ٹھیک. چیزیں سانبھو سب تو جی پہلا ہے، ادھر ادھر نہ ہو، کیونکہ یہ چیزیں ضائع ہو جاتی ہیں پھر بعد میں ملتی نہیں. وہ ایگزیکٹلی. ابھی سے ان کو جمع کر کے رکھ لیں، اور ٹھیک ہے. وہ ان سارے کام میں بہت کام آئے. جی بارگاہن صاحب آپ کی. جی خان صاحب میں کچھ شعر عرض کرنا چاہتا ہوں آخر میں. جی جی، نہیں نہیں، پہلے اس تجویز کے بارے میں تو بتائیں. داؤد طاہر صاحب نے بڑی کام کی بات کی ہے، اور آپ کی کیا رائے ہے، یا آپ اس میں کیا تجویز کرتے ہیں کہ اس کام کو کس طرح آغاز کیا جائے؟ آواز نہیں آ رہی؟ میں عرض کروں کچھ؟ ہاں جی، آپ ہی سے مخاطب. یہ کچھ شعر ہیں پروازی صاحب کے بارے میں، وہ میں عرض کر دیتا ہوں. جی تحریر میں، تقریر میں، تدریس میں وہ شخص، تحریر میں، تقریر میں، تدریس میں وہ شخص، ایجاد اپنا ایک نیا انداز کر گیا، ایجاد اپنا ایک نیا انداز کر گیا. پہلے تو اس کی سوچ تھی لیکن فلک پہ خود، پہلے تو اس کی سوچ تھی لیکن فلک پہ خود، پرویز تھا ادب میں جو پرواز کر گیا، کیا بات. پرویز تھا ادب میں جو پرواز کر گیا. جس جس کی خود نوشت پہ لکھا پسے نوشت، جس جس کی خود نوشت پہ لکھا پسے نوشت، لکھا وہ بے دڑک ہے نہ جھجکا نہ ڈر گیا، لکھا وہ بے دڑک ہے نہ جھجکا نہ ڈر گیا. الفاظ کی لڑی میں بھی موتی پرو دیے، الفاظ کی لڑی میں بھی موتی پرو دیے. اردو زبان کی مانگ ستاروں سے بھر گیا، واہ واہ. اردو زبان کی مانگ ستاروں سے بھر گیا. تا حشر اس کے حرفوں میں دھڑکے گی زندگی، تا حشر اس کے حرفوں میں دھڑکے گی زندگی. کہتا ہے ناصر اردو ہے مر گیا، کہتا ہے کون ناصر اردو ہے مر گیا.
الفاظ کی لڑی میں وہ موتی پرو دیے، اردو زبان کی مانگ ستاروں سے بھری۔ بہت خوب، بہت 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 شکریہ جی۔ سفیر صاحب یہ جو چیز پیش ہوئی ہے نا داؤد صاحب جی ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾ ਬਿਗਨਿੰਗ ਕਰ ਦਈਏ ਠੀਕ ਹੈ ٹھیک ਤੇ ਬਾਕੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਹੈ somebody has to take the responsibility میرے خیال ٹی آئی کالج اولڈ بوائے ایسوسیشن یو ایس سے اگر جی جی ذمہ لے رہے ہیں استحکام نہیں بالکل ٹھیک ہے پاس کیا بالکل ہے۔ ٹھیک بالکل موٹی گل بہت شکریہ جی تمام دوستوں کا جو بولنے کا موقع ملے گا ایک منٹ؟ جی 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 السلام علیکم وعلیکم السلام جی میں مبارک مبارک تنویر صاحب مبارک تنویر صاحب جی میرا پروازی صاحب سے جب سے ہوش سنبھالا ہے بالکل بچپن سے تعلق تھا، ہمارے گھر بہت آتے تھے، وہ ہمارے ابا جان کے شاگرد تھے، اور ان کا مطلب میں کہہ سکتا ہوں کہ 1960 سے پہلے، اس سے پہلے مجھے ہوش نہیں تھا، جب سے ہوش ہے وہ اس وقت سے ہمارے گھر آتے تھے، اور بڑی ادبی، اس وقت ہمیں بچوں کو تو کوئی سمجھ آتی نہیں تھی وہ کیا کہہ، لیکن ان کا جو گھر میں آنا، جب بھی ہماری امی پکوڑے بنا رہی ہوتی تھی ہمیں سمجھ آ جاتی تھی کہ آج پروازی صاحب آ رہے ہیں، یا جس دن پکوڑے بن رہے ہیں تو ہم کہتے تھے آج پروازی صاحب نے آنا ہے۔ تو ان سے اتنا پیار تھا، اتنا ہمارے سے پیار کرتے تھے، ہم دونوں بہن بھائی تھے، کبھی ہمیں گڈو کاکا، بس ساری عمر ایسے۔ پھر کافی دیر کے بعد ان کے ساتھ استاد شاگرد کا رشتہ قائم ہوا، تو وہ اور پھر ہمارے ابا جان کے ساتھ مجھے آج تک یاد ہے کہ جب ہمارے ابا جان کی وفات ہوئی تو وہ عید کا دن تھا، سب لوگ عید کی نماز پہ گئے ہوئے تھے، تو پروازی صاحب آئے اور یہ میرے ساتھ کھڑے رہے سارا دن، یہ نماز پڑھ عید پہ بھی نہیں گئے، ان کو ان کے ساتھ اتنا پیار، اتنی محبت تھی۔ کئی دفعہ مجھے یاد ہے کہ ہم چھوٹے چھوٹے تھے تو عابد صاحب کو بھی لے کے آتے تھے ہمارے گھر، تو ایک ان کے ساتھ ہمارا بڑا ذاتی تعلق تھا، اور اتنا دکھ ہے ان کی وفات کا، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ہم سب کو ان کی آمین نیک باتوں کی اپنا عرفان صاحب جی جی آمین۔ عرفان صاحب یہ عابد صاحب کے تتبع میں دو شعر اگر میرے بھی سن لیں آپ۔ جی جی ضرور۔ کون ہے فرہاد یاں قبلہ گرامی آپ کا، کون ہے فرہاد یاں قبلہ گرامی آپ کا، کھینچ کر جوکھوں سے اب لائے گا جوئے شیر کون، واہ آپ کے ہوتے ہمیں کیا فکر تھی ایام کی، مر گیا ناوک فگن مارے گا دل کا تیر کون۔ واہ واہ بہت خوب بہت خوب بہت بہت خوب دوبارہ ذرا دوسرا شعر عرض کریں میں۔ ذرا کون بلند آواز ہے میں فرہاد یاں، کون ہے فرہاد یاں قبلہ گرامی آپ کا، کھینچ کر جوکھوں سے اب لائے گا جوئے شیر کون، آپ کے ہوتے ہمیں کیا فکر تھی ایام کی، مر گیا ناوک فگن مارے گا دل پر تیر کون۔ واہ انشاءاللہ جی آن لائن مشاعرہ بھی کریں گے، ٹی اے کالج تمام کو دعوت دیں گے جتنے بھی شعراء ہیں اولڈ بوائز کہ وہ ایک مشاعرے میں، آن لائن مشاعرے میں شریک ہوں۔ یہ آج پروائز صاحب سے متعلق جو ہے پہلا پروگرام تھا جو استاد دے کے حوالے سے، عالم علم کے حوالے سے۔ عرفان صاحب جی یہ انیس عقیل صاحب آئے ہوئے ہیں لیکن وہ نظر نہیں آ رہے، نہیں عقیل صاحب کم بولتے ہیں، وہ زیادہ تر سنتے ہیں ہمارا پروگرام جو ہے۔ چلے آج جو ان کو تھوڑا سا سن تو لیں۔ لے جی بڑی سفارش آئی ہے انیس صاحب۔ یار میں آپ لوگوں نے جو بھی باتیں کی ہیں، میوٹ تو نہیں ہے؟ Let me see۔ نہیں آواز آ رہی آپ لوگوں نے جو بھی باتیں کی ہیں وہ میں بڑے غور سے سنتا رہا ہوں۔ پروازی صاحب کے بارے میں جتنے بھی ان کے شاگرد ہیں وہی احساس رکھتے ہیں جو ایک دوسرے نے یہاں پر بتائے۔
बस यही कह सकता हूँ कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। ऐसे लोग सदियों में आते हैं। हमें, मुझे कम से कम ये नहीं याद कि उर्दू अदब में कोई उस लेवल का उस्ताद हमें मुयस्सर आया हो या उसके बाद सुना हो कि वो परवाजी साहब के लेवल का उस्ताद था। अनीस अ, भाई, आपसे आपके भाई का भी अफसोस करना है यार। ये सारे दोस्त इकट्ठे हैं, इनके बड़े भाई लईक भाई एक साथ। का हाँ, थोड़ा अरसा हुआ इंतकाल हुआ है। अल्लाह ताला उनकी भी मग़फ़िरत फरमाए। आमीन जज़ाकल्लाह, आमीन आमीन आमीन। लईक साहब ने बड़ी भरपूर जिंदगी गुजारी, अल्हम्दुलिल्लाह के बड़े सक्सेसफुल थे। जब वो रिटायर हुए हैं, वो ही वॉज सीनियर वाइस प्रेसिडेंट और जोनल हेड थे गुजरांवाला के और लाहौर के नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में। उसके अलावा भी वो एक्स्ट्रा करिकुलर कह लें जिसे, या एक्स्ट्रा जॉब एक्टिविटीज में हिस्सा लेते रहे हैं। अ, पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन के वो एक अरसा तक ट्रेजरर रहे और बाहर के मुल्कों में भी जाने का उनका मौका मिलता रहा। इसी तरह रेसलिंग एसोसिएशन में भी वो कोई ओहदा रखते थे। तो जो भी कोई रवा से जाता था या जो भी अहमदी किसी को जरूरत होती थी वो जाते थे, तो उनकी मदद जिस हद तक कर सकते थे करते थे। काफी एक्टिव थे नेशनल बैंक यूनियन, नेशनल बैंक के एम्प्लॉयज यूनियन में राइट फ्रॉम द बिगिनिंग। और जब इन्होंने छोड़ा उसके बाद भी अपने आप को बहुत एक्टिव रखा हुआ था, सेहत बहुत अच्छी थी। लेकिन हम सब ने ही जाना है, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, हम आमीन सबको सब दे। आमीन। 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 जी और दोस्तों, जिंदगी, जिक्र हो रहा था प्रवाही साहब के प्रोग्रामों का। जैसे मैंने बताया कि एक ऑनलाइन मुशायरा भी हम करेंगे। एक आज का ये प्रोग्राम है, एक प्रोग्राम इससे नेक्स्ट जो है वो सैटरडे के दिन मैंने रखा हुआ है। प्रवाही साहब के साथ हमारा एक तो हम शहर होने का ताल्लुक था, एक कम्युनिटी के मेंबर होने का भी ताल्लुक था, और एक ऐसे शहर में हम रहते थे जहाँ सब एक दूसरे के साथ प्यार के साथ रहते थे और बहुत ज्यादा एक दूसरे के साथ जाती ताल्लुक फील करते थे। लेकिन प्रवाही साहब ने टीए कॉलेज के बाद बाहर के दूसरे कॉलेजों में भी जाके पढ़ाया है, हालात की मजबूरी के तहत। तो मेरी ख्वाहिश ये थी कि उनके वहाँ जो शागिर्द हैं उनके साथ भी एक मैं प्रोग्राम करूं। इस मामले में करम अब्दुल्लीम खालिद साहब ने मेरी मदद की है और मोहतरमा डॉक्टर परवीन कुल्लू साहब से मेरा तारुफ करवाया, उनका नंबर मुझे भेजा था। तो मेरी उनसे गुफ्तगू हुई और उन्होंने फिर मुझे बहुत सारे टेलीफोन नंबर्स उनके शागिर्दों के दिए हैं, कमालिया के, फैसलाबाद के। ये तमाम अदबी मतलब अदबी लोग हैं, अदब से ताल्लुक है। कुछ प्रोफेसर हैं जो कॉलेजों में पढ़ा रहे हैं। तो इन सब से मेरा राब्ता हो गया। अब तक जिन लोगों ने कंफर्म किया है इसमें प्रोफेसर डॉक्टर परवीन कल्लो साहिबा हैं, मोहतरमा प्रोफेसर अतिया लुत्फी साहिबा हैं, डॉक्टर रियाज अहमद साहब रियाज हैं, डॉक्टर सैयद महमूद मुरसल हैं, और डॉक्टर नासिर अब्बास नैयर हैं, और एक दो नाम और हैं। डॉक्टर परवाज के साहब हैं, कोई क्लास फेलो थे उनके। इस तरह सरवर साहब हैं, कोई प्रोफेसर सरवर साहब। ये सब हजरात जो हैं इन्होंने कंफर्म कर दिया है ये सैटरडे के दिन शाम को 5 बजे इस यादों के दरीचे के प्रोग्राम में हाजिर होंगे और प्रवाही साहब का जिक्र खैर किया जाएगा। और उसके बाद कुछ वक्फे के बाद हम फिर शरीफ खान साहब का प्रोग्राम रहता है, शरीफ खान साहब पे और डॉक्टर परवाजी साहब पे। वो आज का प्रोग्राम जो है ये मेहरबान जितने भी मेहमान थे इनको मदऊ किया गया था। वो फिर एक ओपन फॉर्म होगा, उसमें जो भी शागिर्द आके परवाजी साहब के बारे में बात करना चाहता है वो करे। इसलिए ये सिलसिला भी चलेगा इंशाल्लाह। इसमें आपके ताउन की जरूरत होगी। और आज जो सब लोग तशरीफ लाए हैं सबका मैं इंतहाई ममनून हूँ और आपका खास शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने एक इब्तदाई प्रोग्राम में शिरकत की। इंशाल्लाह खान साहब, एक एक सेकंड। आज आपने खान साहब का भी जिक्र करना था, लेकिन वो तो हुआ इनका ही नहीं। शरीफ खान साहब। शरीफ खान साहब का प्रोग्राम तैयार किया हुआ, वो सिर्फ एक टाइमिंग की एडजस्टमेंट नहीं हो रही। ठीक, ओके। मैं डॉक्टर जफरुल्लाह साहब से और जुबैर साहब जो उनके बेटे हैं, क्या उनसे इन टच हूँ।
तो उन्हीं की ख्वाहिश पर आज प्रोग्राम ने रखा था, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं आज इंशाअल्लाह के शुरा है, हम नहीं आ सके, इसलिए ठीक है, मैंने प्रोग्राम आज इस वीकेंड पे नहीं रखा। इंशाल्लाह रखेंगे। जज़ाकल्लाह। ओके जी दोस्तों, फी अमानिल्लाह, खुदा हाफिज। ईमान जी अल्लाह। खुदा हाफिज, अस्सलाम खुदा वालेकुम। हाफ़िज़। ये प्रोग्राम हमने रिकॉर्ड किया है, इंशाल्लाह थोड़ी देर में इसको चेकिंग करने के बाद दोबारा ऑनलाइन कर दिया जाएगा, अपलोड कर देंगे इंशाल्लाह यूट्यूब पे।